अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। मुल्क भर में आम इंतखाबात 6 नवंबर को होने चाहिए। सदर मुमलकत आरिफ अलवी ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को और इलेक्शन कमीशन को ख़त लिखकर ये तजवीज़ दी है। ये उनका हुक्म नहीं है, ये उनकी तजवीज़ है। इलेक्शन कमीशन इसके ऊपर अमल दरामद करेगा या नहीं करेगा, निगरान हुकूमत इलेक्शन कमीशन को इस मामले में सपोर्ट करेगी या नहीं करेगी, इस बारे आपको आगाह करना है। आज ख़त लिखा सदर मुमलकत ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर के नाम। उन्होंने कहा कि आइन का आर्टिकल 48 की सब क्लॉज 5 के तहत मुझे इख्तियार हासिल है कि मैं कौमी असम्बली की तारीख़ का इलेक्शन के लिए तारीख़ का ऐलान करूँ। तो इसलिए उन्होंने 6 नवंबर तजवीज़ किया इलेक्शन के लिए डेट। उन्होंने कहा कि इस दिन जो है ना 89 डेज़ हो जाएंगे कौमी असम्बली को तहलील हुए, तो इसलिए ये जो तारीख़ है ये मुनासिब है। उन्होंने इलेक्शन कमीशन के इस हक़ को तस्लीम किया कि सूबाई असम्बलियों के लिए इलेक्शन की तारीख़ का ऐलान करना जो है ना इलेक्शन एक्ट 2017 की सब क्लॉज 57 के तहत इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है। इसलिए इलेक्शन कमीशन जो है ना आज़ादाना मुनसिफाना इंतखाबात के लिए आइन और कानून के मुताबिक इक़दामात करे। और जो अगर क्योंकि मुल्क की इस वक्त ज़रूरत है कि एक ही दिन इलेक्शन हो, और इसलिए इलेक्शन कमीशन जो सदर साहब ने अपनी डेट तजवीज़ कर दी है, उन्होंने कहा कि आप सियासी जमातों से और अदालत से रहनुमाई ले लें ताकि एक दिन इलेक्शन हो सके, ताकि इस मुल्क का जो वसाइल हैं वो ज़ाया ना हो। सदर मुमलकत की ये तजवीज़ है। उन्होंने ख़ुद को वो ज़ाहिर है आइन का आर्टिकल 48 की सब क्लॉज 5 उनको कहती है, हुक्म देती है कि वो इलेक्शन की तारीख़ का ऐलान करें, मगर सदर साहब ने ये तजवीज़ दी है, ये उनका हुक्म नहीं है। आपको याद होगा कि जब उन्होंने पंजाब के अंदर और केपी के अंदर जो है ना 30 अप्रैल 2023 की इलेक्शन की तारीख़ दी थी, तो उन्होंने बाकायदा तारीख़ दी थी, उन्होंने तजवीज़ नहीं दी थी। इस दफ़ा उन्होंने तजवीज़ दी है और उन्होंने मेरे हिसाब से जो उनके ऊपर एक बर्डन आना था, अगर वो ज़ाहिर है सदर साहब उनकी जो कानूनी टीम है उन्होंने भी उनको तजवीज़ दी थी कि आप इसकी तारीख़ का ऐलान करें क्योंकि आपका इसका इख्तियार हासिल है। अगर सदर साहब चले जाते, उनकी कानूनी टीम की जो एडवाइस थी वो बरकरार रहनी थी, अगली गवर्नमेंट आनी थी, उन्होंने उसके ऊपर आर्टिकल 6 का मुकदमा बनाना था कि आपने इलेक्शन की बर वक्त तारीख़ नहीं दी क्योंकि आपने 90 डेज़ में देनी थी, आपने नहीं दी। तो सदर साहब ने उससे जान छुड़वाई है, उन्होंने ख़ुद तजवीज़ दे दी, अब उन्होंने इलेक्शन कमीशन के ऊपर डाल दिया है। मगर मेरी इतलात हैं कि गुज़श्ता ये जिस दिन ख़बर आई थी उस दिन से लेकर आज तक 2 से 3 दिन हो गए हैं, तो उसके अंदर ये फ़ैसला हो चुका है कि सदर साहब अगर तारीख़ का ऐलान करेंगे तो उसके ऊपर इम्प्लीमेंट नहीं किया जाएगा। मुल्क के अंदर 6 नवंबर को सदर साहब ने अनाउंस तो कर दिया है, मगर उनके जो उस तारीख़ को इलेक्शन नहीं होंगे। एक और फ़ैसला भी हुआ है कि मुल्क के अंदर जो आम इंतखाबात हैं उनको ज़्यादा डिले नहीं किया जाएगा। जनवरी के आखिर में या फरवरी के शुरू के अंदर इंतखाबात करा दिए जाएंगे, क्योंकि ये मुल्क इस निगरान हुकूमत के हाथ में ज़्यादा देर नहीं रह सकता, मुतहम्मल नहीं हो सकता। मुल्क के पॉलिटिकल हालात और इकॉनमी जो है इस चीज़ की मुतहम्मल नहीं हो सकती, और मगरब भी इस चीज़ को देखे हुए। आज भी बरतानिया की जो हाई कमिश्नर हैं उन्होंने मुलाकात की चीफ इलेक्शन कमिश्नर से और उनको कहा कि वो इलेक्शन की तरफ तवज्जो दें, इलेक्शन आज़ादाना मुल्क के अंदर इलेक्शन होना चाहिए। कुछ दिन पहले अमेरिका के सफ़ीर ने भी मुलाकात की थी और उन्होंने भी कुछ ऐसी ही बात की। तो इसलिए ये नहीं हो सकता, इसलिए ये इलेक्शन जो है जनवरी के एंड पे या फरवरी के शुरू के अंदर हो जाएंगे। इसी चीज़ को लेके मुस्लिम लीग नून भी बार बार कह रही है, पीपल्स पार्टी उनके ऊपर तनकीद कर रही है कि इनको लेवल प्ले फीड दी जा रही है, हमें नहीं दी जा रही, पीटीआई को नहीं दी जा रही। तो ये सूरत हाल, इलेक्शन तो होने ही है और ये बहुत ज़रूरी भी है इस मुल्क के अंदर। जिस तरह सियासी हालात बदल रहे हैं उससे भी अंदाज़ा हो रहा है कि इलेक्शन करीब है। मियां नवाज शरीफ अनाउंस कर चुके हैं कि वो 21 अक्टूबर को इस मुल्क के अंदर वापस आ जाएंगे और वो आके अपनी पार्टी की कैंपेन करेंगे। उनकी 2 शर्तें थी मुल्क से वापस आने के लिए, उनकी अपनी पार्टी से नहीं थी, इस मुल्क के जो मोतबर हलके हैं, ताकतवर हलके हैं, उनके साथ थी। एक उनकी शर्त ये थी कि जो फैज़ हमीद हैं उनका एहतसाब होना चाहिए, और दूसरी उनकी शर्त ये थी कि जब वो आएंगे इलेक्शन कैंपेन करेंगे तो वो जनरल बाजवा, फैज़ हमीद, साकिब निसार, जस्टिस खोसा और शेख अज़मत सईद के ख़िलाफ़ जो है वो अपना बयानिया बनाएंगे। वो पब्लिकली जाएंगे, पब्लिक के अंदर जाएंगे और उनको बताएंगे कि उनकी हुकूमत को किस तरह गिराया गया, उनको किस तरह से सज़ा दी गई। उसके ऊपर बहुत सारे लोगों को कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे, वो अब तहफ़्फ़ुज़ात दूर हो गए हैं, उनकी शराइत मान ली गई हैं। इसी के बाद ही उन्होंने फ़ैसला किया है कि वो मुल्क के अंदर वापस आएँगे और वो डेट देंगे। और बहुत सारी चैमगोइयाँ हो रही हैं कि शायद अब वो अभी भी नहीं आए, क्योंकि उनको अब जो हालात इलेक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं ज़रूरी है कि वो आएँ, वरना उनकी पार्टी को किसने वोट देना है। और एक और बात भी है, इमरान खान साहब की जो सियासी मुश्किलात हैं वो बढ़ती जा रही हैं। साइफ़र वाले मामले के ऊपर भी आज अदालत ने FIA को हुक्म जारी कर दिया है कि वो 26 सितंबर तक जो अपना चालान जमा कराएं और उसके बाद वो उसके फ़र्द जुर्म आयद हो जाएगी। उसके बाद कुछ गवाहान होंगे। आज़म खान साहब का बयान पहले ही रिकॉर्ड हो चुका और गवाहियाँ होने के बाद, कुछ सबूत सामने आने के बाद 1 माह के अंदर अदालत पाबंद है कि वो फ़ैसला करेगी।
اب عدالت دوسری طرف عدالت کے اندر ان کی جو ضمانت کی عرضی بھی لگی ہوئی ہے، اگر ان کی ضمانت عمران خان صاحب کی اس کیس کے اندر ہو بھی جاتی ہے تو وہ رہا نہیں ہوں گے، وہ رہیں گے اٹک جیل کے اندر انٹل کہ ان کو ڈیالہ جیل منتقل نہیں کیا جاتا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پہ، وہ رہیں گے جیل کے اندر ہی، کیونکہ 9 مئی کے واقعات ہیں ان کے اندر بھی جی آئی ٹی نے ان کو 10 مقدمات کے اندر بے گناہ قرار دیا ہے، اور اس کے بعد ان کی بھی ان کیسز کے اندر بھی گرفتاری ڈالی گئی ہے، تو وہ ان کو اگر سائفر میں ضمانت بھی مل بھی گئی تو انہیں 9 مئی کے مقدمات کے اندر بھی ظاہر ہے ان کو جو ہے نا وہ ضمانت لینی پڑے گی، اس کے بعد ہی رہا ہوں گے، اور جس کے چانسز کیونکہ 10 مقدمات میں ان کو بے گناہ قرار دیا گیا اور 10 میں ہی ان کی گرفتاری ہوئی ہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ ان کی ضمانت اس طرح 10 مقدمات میں اتنی آسانی سے ہو جائے گی، اتنے میں تو 1 ماہ گزر جائے گا اور فیصلہ آ جائے گا، اور ان کو نئے کیس کے اندر عین ممکن ہے کہ جو حالات بتا رہے ہیں، جس طرح کی پالیٹکس جس طرح بڑھ رہی ہے اور جس طرح کے شواہد سامنے آ رہے ہیں، ہو سکتا ہے ان کو سزا ہو جائے، ہو سکتا ہے ان کو وہ بری ہو جائیں، جرم سے دیکھ اس کا فیصلہ عدالت نے کرنا ہے، مگر جو 9 مئی کے واقعات کے اندر ان کو مجرم گناہ گار قرار دیا گیا، اس کے جی آئی ٹی نے تفتیش کیا، وہ اٹک جیل کے اندر جا کے ان سے ملے تھے، عمران خان صاحب سے ان سے سوال ہوئے تھے، ان سے پوچھا گیا تھا کہ یہ جو کور کمانڈر کے گھر کے اوپر جی ایچ کیو کے اوپر اور باقی جو تنصیبات جلائی گئی ہیں ان کے پیچھے آپ کا ہاتھ تھا، تو خان صاحب نے وہی بات دہرائی تھی کہ انہوں نے کہا تھا کہ جب مجھے گرفتار کریں گے تو لوگ کس طرف جائیں گے، کس طرف مشتعل ہوں گے، کس طرف جائیں گے، انہوں نے کہا کہ یہ ان کے خلاف پلاننگ کر کے یہ واقعہ کیا گیا ہے، ان کے خلاف ہے، پی ٹی آئی کے خلاف ہے، انہوں نے اپنا موقف ہے۔ اس کے بعد جو گرفتار لوگ تھے ان سے بھی پوچھ گچھ کی گئی ہے، 80 کے قریب لوگوں سے پوچھا گیا ہے کہ جناب بتائیں کہ آپ کو کس نے بتایا تھا، اور انہوں لوگوں نے بتایا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کی کسی نے تقریر سنی ہے اور کسی نے ویسے ہی ان سے بات چیت کی ہے، تو اشتعال ان کی طرف سے آیا، تو اس وجہ سے بھی ان کو جو ہے نا اس کے اندر گناہ گار قرار دیا۔ اور تیسری وجہ یہ ہے کہ ان کی جو تقریریں تھیں سوشل میڈیا پہ تھیں اور جو نیشنل میڈیا کے اوپر چلیں، جس کے اندر وہ لوگوں کو کہتے تھے، اشتعال دلاتے تھے، فوج کے خلاف مشتعل کرتے تھے، جنرل باجوہ کے خلاف کرتے تھے، باقی لوگوں کے خلاف لوگوں کو کہتے تھے، بھڑکاتے تھے، اور جس طرح انہوں نے نیوٹرل ہونے کو جو ہے نا داغ بنا دیا تھا، اور جس طرح میر جعفر اور میر صادق کی گردان اس ملک کے اندر دہرائی جاتی تھی، سائفر والے معاملے کے اوپر جس طرح سے انہوں نے لوگوں کو بہکایا، تو اس بنیاد کے اوپر ان کے خلاف یہ سارا کچھ ہوا ہے۔ تیسرا معاملہ یہ ہے کہ آج ہتھ کڑی لگائی گئی شاہ محمود قریشی صاحب کو، وہ اس ملک کے وزیر خارجہ رہے، 1 دفعہ نہیں 2 دفعہ رہے، وہ بہت سینئر پولیٹیشین ہیں، وہ مختلف جماعتوں کے اندر بھی رہے، پیپلز پارٹی میں بھی رہے، نون لیگ میں بھی رہے، وہ پی ٹی آئی کے وائس چیئرمین ہیں، ان کو آج ہتھ کڑی لگائی گئی ہے، جو بہت افسوسناک ہے۔ اسلام آباد پولیس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، کچھ جیل کے رولز ہوتے ہیں، بلا وجہ ایسے ہی ہتھ کڑی نہیں لگائی جا سکتی۔ آپ کو جب جو کوئی بڑے ملک کے بڑے عہدوں کے اوپر رہا ہوتا ہے ان کو رولز کے مطابق استثناء حاصل ہوتا ہے۔ اب میں نے نہیں دیکھا شہباز شریف صاحب کو کبھی ہتھ کڑی لگا کے پیش کیا گیا، اور دیگر ملزم تھے ان کو بھی گرفتار کیا گیا، نیب کے مختلف شاید خاقان عباسی کو بھی گرفتار کیا گیا، اور دیگر لوگوں کو بھی کیا گیا، مفتاح اسماعیل کو گرفتار کیا گیا، تو ان کو ہتھ کڑیاں نہیں لگی ہوتی تھی۔ ویسے بھی 2019 کے اندر جب ایک ٹیچر کو، سرگودا یونیورسٹی کے پروفیسر کو، پنجاب یونیورسٹی کے ایک پروفیسر کو ہتھ کڑیاں لگا کے نیب کے پیش کیا گیا، تو اسلامی نظریاتی کونسل نے فیصلہ دیا تھا کہ یہ غیر شرعی ہے، غیر قانونی ہے، انہوں نے کہا تھا کہ یہ ہتک اسلام و تکریم میں انسانیت کے بھی خلاف ہے، تو اگر اس وقت کے اسلامی نظریاتی کونسل کے فیصلے کے اوپر عمل درآمد ہو جاتا، اور اس کو بدقسمتی دیکھیے، شومیہ قسمت دیکھیے، عمران خان صاحب کے جو وزیر اطلاعات تھے فواد چودھری صاحب، انہوں نے اس کو خوب لتاڑا تھا، انہوں نے اسلامی نظریات کونسل کو کہا تھا کہ آج امیر آدمی کو ہتھ کڑی لگی ہے تو آپ کو مسئلہ بن رہا ہے، غریب آدمی کو ہتھ کڑی لگتی ہے تو آپ کو کوئی مسئلہ نہیں بنتا۔ جیل رولز کے مطابق جو کلاس سی کا ملزم ہوتا ہے، جو کرمنل ہوتا ہے، جس نے بہت ہی کوئی بڑا جرم کیا ہوتا ہے، تو اس کو ظاہر ہے اور جس کے بارے میں خدشہ ہوتا ہے کہ یہ کوئی ٹیررسٹ بھی ہو، اور یا اس طرح کا کوئی بندہ ہو جس کے بارے میں خدشہ ہو کہ وہ بھاگ سکتا ہے، یہ لوگ اس کو چھڑوانے کے لیے آ سکتے ہیں، تو ان کو ہتھ کڑیاں لگا کے لے جایا جاتا ہے۔ اس طرح شاہ محمود قریشی صاحب کو ہتھ کڑی لگا کے میرے خیال میں نہیں پیش کرنا چاہیے تھا۔ جو صدر صاحب ہیں انہوں نے ڈیٹ دے دی ہے 6 نومبر کی، اس کے اوپر عمل درآمد ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، میری ذاتی اطلاعات ہیں کہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کیا جائے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔